अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल तफहीम दीन 2.0। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कुरान अज़ीमुशान को अल्लाह ताला ने लोगों की हिदायत के लिए नाजिल फरमाया ताकि लोगों की मुश्किल तरीन ज़िंदगियों को आसान बनाया जा सके। तो मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इस चैनल का मकसद कुरान अज़ीमुशान को आम फहम अंदाज में लोगों तक पहुँचाना है। तो हम फर्स्ट ईयर का तर्जुमतुल कुरान पढ़ रहे हैं और साथ हम दर्स कुरान की आज 6ठी क्लास पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम सूरह बकरा की 2 आयतें पढ़ेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यज़रिबा मसलन मा बऊज़तन। इसको तजवीद के साथ कैसे पढ़ेंगे? इन्नल्लाह, यहाँ पर नून मुशद्दद का गुन्ना हो रहा है, यहाँ पर नाक में आवाज लेके जाएंगे, गुन्ना अदा करेंगे। इन्नल्लाह, लफ्ज़ अल्लाह से पहले क्या है? ज़बर है। इस लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे। इन्नल्लाह, ला अलिफ मद्दा को अदा करेंगे। यस्तहयी, यहाँ पर सीन है, इसको सीन ही अदा करना है, स्वाद नहीं बना देना, मोटा नहीं करना इसे। और यहाँ पर मद है, इसको लंबा करेंगे। यस्तहयी अन यज़रिबा, यहाँ पर हमजा का या में इदगाम करेंगे, ज़ाद को मोटा पढ़ेंगे और रा को बारीक पढ़ेंगे। इस रा के नीचे क्या है? कसरा है, तो उस रा को बारीक पढ़ते हैं। अन यज़रिबा मसलन मा बऊज़तन, यहाँ पर लाम का मीम में इदगाम हो रहा है और मीम के बाद हमजा है, अलिफ मद्दा, इसको अदा करना है। मसलन मा बऊज़तन, यहाँ पर आइन को वाज़े करना है, ज़ाद को मोटा करना है, ता के ऊपर इख्फा करना है, नाक में आवाज लेके जानी है। बऊज़तन फमा फौक़हा, यहाँ पर क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे, हा को हलक से अदा करना है, अलिफ मद्दा को अदा करना है। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम, इसको कैसे पढ़ेंगे? फ़अम्मल्लज़ीना, यहाँ पर मीम मुशद्दद है, इसका गुन्ना करेंगे और दाल को नरमी से अदा करेंगे। ये दाल है, जा नहीं है, सख्ती वाला नहीं है, बल्कि नरमी वाला, नरमी से अदा करेंगे। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू, वाव मद्दा को अदा करेंगे। फ़यअलमूना, आइन को वाज़े करेंगे, वाव मद्दा को अदा करेंगे। अन्नहुल हक़्क़ु, हा को बारीक अदा करेंगे, क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे। मिर रब्बिहिम, रा को मोटा पढ़ेंगे और हा को हलक से अदा करेंगे। व अम्मल्लज़ीना, यहाँ पर भी दाल को नरमी से अदा करेंगे। कफ़रू, काफ को बारीक और रा को मोटा पढ़ेंगे, वाव मद्दा को अदा करेंगे। फ़यक़ूलूना, यहाँ पर क़ाफ को मोटा पढ़ेंगे, वाव मद्दा को अदा करेंगे। माज़ा अरादल्लाहु, यहाँ पर दाल के बाद हमजा के ऊपर क्या है? मद है, इसको लंबा करेंगे। माज़ा अरादल्लाहु, रा को मोटा पढ़ेंगे। कौन सा रा है? मफ्तूरा। हमने कायदा पढ़ा था कि जिस रा के ऊपर जबर हो या पेश हो उस रा को मोटा पढ़ते हैं। अरादल्लाहु, और लफ्ज़ अल्लाह को भी मोटा पढ़ेंगे, लफ्ज़ अल्लाह से पहले क्या है? जबर है, इस लफ्ज़ अल्लाह को मोटा पढ़ेंगे। बिहाज़ा मसला, यहाँ पर हा को हलक से अदा करेंगे और जाल को नरमी से अदा करेंगे। मसला, यहाँ पर सा को अदा करना है, इसको स्वाद नहीं बना देना। आगे क्या फरमाया? युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। युज़िल्लु, ज़ाद को मोटा पढ़ेंगे, बिही खड़ी ज़ेर, इसको अदा करेंगे। कसीरन, यहाँ पर ता है, इसको स्वाद नहीं बना देना, या मद्दा को अदा करना है। कसीरन व यहदी, यहाँ पर हा को हलक से अदा करेंगे। बिही कसीरा, यहाँ पर भी ता है, इसको स्वाद नहीं बना देना। अब इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखें। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला नहीं, यस्तहयी शर्माते, अन के, यज़रिबा को बयान करे, मसलन मिसाल, माँ कोई सी, बऊज़तन मच्छर की हो, फमा या फिर जो, फौक़हा इससे भी बढ़कर। फ़अम्मल्लज़ीना, बस वो लोग जो, आमनू ईमान लाए, फ़यअलमूना वो सब जानते हैं, अन्नहु ये कुरान, ये मिसाल जो बयान की अल्लाह ताला ने, अल हक़्क़ु वो हक है, मिर रब्बिहिम उनके परवरदिगार की तरफ से। इसका बामहरा तर्जुमा देखें।
ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں شرماتے کہ وہ مچھر کی سی مثال بیان کرے یا اس سے بھی جو کم درجے کی ہو اس کی مثال بیان کرے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، بس جو لوگ ایمان لائے، فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، وہ جانتے ہیں کہ یہ مثال ان کے رب کی طرف سے حق ہے۔ وَأَمَّا الَّذِينَ، وَأَمَّا اور رہے وہ لوگ، الَّذِينَ وہ لوگ جو کفروا جنہوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ وہ سب کہتے ہیں، ماذا کیا، اراد اللہ اللہ نے ارادہ کیا ہے، بہذا اس مثلا مثال سے۔ اور جن لوگوں نے کفر کو اختیار کیا ہے وہ سب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مچھر کی مثال کو بیان کر کے کیا ارادہ فرمایا ہے۔ تو آگے کیا فرمایا، یضل اللہ تعالیٰ گمراہ کرتے ہیں، بھی اس طرح کی مثالوں سے، کثیرن بہت سے لوگوں کو، واؤ اور یہدی وہ ہدایت دیتا ہے، بھی اس طرح کی مثالوں سے، کثیرن بہت سے لوگوں کو۔ اللہ تعالیٰ اس طرح کی مثالوں سے بہت سے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں اور بہت سے لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں۔ آگے کیا فرمایا، وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، قاف کو موٹا پڑھیں گے، وَمَا اور نہیں، يُضِلُّ گمراہ کرتا، بھی اس کے ذریعے سے، اس طرح کی مثالوں کے ذریعے سے، مگر کن کو، الا مگر انہی لوگوں کو، الفاسقین جو نافرمان ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس طرح کی مثالوں سے نافرمانوں کو ہی گمراہ کرتے ہیں۔ اب اس آیت کا معنی اور مفہوم دیکھیں، اس آیت کا کیا معنی ہے۔ تو ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، اب یہاں سے کیا ہے، بعض کافروں نے قرآن کریم کے اوپر یہ اعتراض کیا تھا کہ اس میں کچھ مثالیں مکھی، مچھر، مکڑی وغیرہ کی بھی دی گئی ہیں، اگر یہ واقعی ہی خدا کا کلام ہوتا تو اس میں ایسی حقیر چیزوں کا ذکر نہ ہوتا۔ ظاہر ہے کہ یہ اعتراض بڑا بے تکا اعتراض تھا، کیونکہ مثال ہمیشہ مضمون کی مناسبت سے دی جاتی ہے۔ اگر کسی حقیر اور ذلیل چیز کی مثال دینی ہو تو ایسی ہی کسی چیز سے دی جائے گی جو حقیر اور ذلیل ہو۔ یہ کسی کلام کا عیب تو کیا ہوتا، اس کی فصاحت و بلاغت کی دلیل ہوتی ہے، مگر یہ بات ان کی سمجھ میں ہی آتی ہے کہ جو طالب حق ہو اور حق پر ایمان لا چکے ہوں وہی اس بات کو سمجھ سکتے ہیں، لیکن جنہوں نے کفر کی قسم کھا رکھی ہے انہیں تو ہر بات پر ہر حالت میں اعتراض کرنا ہے، اس لیے وہ ایسی بے تکی باتیں کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقہا، اللہ تعالیٰ شرم نہیں کرتے، شرماتے نہیں ہیں۔ آگے کیا فرمایا، وما یضل بہ الا الفاسقین، اس سے کون گمراہ ہوتے ہیں، یعنی قرآن کریم کی یہی آیتیں جو طالب حق کو ہدایت بخشتی ہیں ایسے لوگوں کے لیے مزید گمراہی کا سبب بن جاتی ہیں جنہوں نے ضد اور ہٹ درمی پر کمر باندھ کر یہ طے کر لیا کہ حق بات کو ماننا ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ ہر نئی آیت کا انکار کرتے ہیں اور ہر آیت کا انکار ایک مستقل گمراہی ہے۔ اس لیے کیا فرمایا، وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، کہ اس سے نافرمان لوگ ہی گمراہ ہوتے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو اس آیت کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو آگے دیکھیں آگے کیا فرمایا، الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ ویقطعون ما امر اللہ بہ ان یوصل، تو اس کو کیسے پڑھیں گے، الذین نرمی سے ادا کریں گے دال کو، ینقضون قاف کو موٹا پڑھیں گے، ضاد کو بھی موٹا ادا کریں گے، عہد اللہ عین کو واضح کرنا ہے، ہاں کو حلق سے ادا کرنا ہے، لفظ اللہ کو موٹا کرنا ہے، کیوں، کیونکہ اس سے پہلے کیا ہے، فتح ہے، من بعد یہاں پر نون کے بعد کیا ہے، با ہے، جس نون کے بعد با ہو اس با کو، اس نون کو کیا کرتے ہیں، میم سے بدل کر اخفا کرتے ہیں، اس کو اقلاب بولتے ہیں، یعنی اس کو میم سے بدل دیتے ہیں، من بعد، اور اس طرح سے ادا کرتے ہیں، اسے عین کو واضح کرنا ہے یہاں پر، میثاقہ یہاں پر تا ہے، اس کو صاد نہیں بنا دینا، اور قاف کو موٹا پڑھیں گے، وَيَقْطَعُونَ یہاں پر قاف حروف قلقلہ میں سے ہے اور ساکن بھی ہے، اس کو تھوڑا ہلا کر پڑھیں گے، وَيَقْطَعُونَ قا کو موٹا پڑھیں گے، واو مدہ کو ادا کریں گے، ما امر اللہ یہاں پر را کو موٹا پڑھیں گے، اس کے اوپر کیا ہے، زبر ہے، لفظ اللہ کو بھی موٹا پڑھیں گے کیونکہ اس سے پہلے کیا ہے، زبر ہے،
बिही, यहाँ पर हा के ऊपर क्या है, मद है, खड़ी जेर है, इसको लंबा करेंगे। बिही अन युसला, यहाँ पर वाव मद्दा को अदा करेंगे, स्वाद को मोटा पढ़ेंगे। फयुफ्सिदूना, सीन को अदा करेंगे, इसको स्वाद नहीं बना देना। फिल अर्ज़ी, यहाँ पर रा को मोटा पढ़ेंगे क्योंकि इससे पहले क्या है, जबर है, और ज़ाद को भी मोटा अदा करेंगे। उलाइका हुमुल खासिरून, यहाँ पर सीन को अदा करना है, खा को मोटा पढ़ेंगे, रा को भी मोटा पढ़ेंगे और वाव मद्दा को अदा करेंगे। अल्लज़ीना, इसका लफ्ज़ी तर्जुमा देखें, अल्लज़ीना वो लोग जो यनकुज़ूना तोड़ते हैं, अहदल्लाहि अल्लाह के अहद को, यानी वो लोग जो तोड़ते हैं अल्लाह के अहद को। किस तरह तोड़ते हैं, मिन बादी मीसाक़िही, उस अहद के मजबूत हो जाने के बाद, यानी जब वो अहद क्या हो जाए, मजबूत हो जाए, उसके बाद उसको तोड़ डालते हैं। वयक़तऊना मा अमरल्लाहु, वाओ और यक़तऊना, वो सब काटते हैं, माँ उसको जो, अमरल्लाहु अल्लाह ने उनको हुक्म दिया है, बिही उसको, के अन युसला, कि उसको जोड़ा जाए। और वो क्या करते हैं, वाओ और युफ्सिदूना, वो सब फसाद मचाते हैं, फी में, अल अर्ज़ी ज़मीन में, और वो सब ज़मीन में फसाद मचाते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग खसारा पाने वाले हैं। अब इसका बामुहावरा तर्जुमा देखें, अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाहि मिन बादि मीसाक़िही, वो लोग जो तोड़ते हैं अल्लाह के अहद को उसके मजबूत हो जाने के बाद। वयक़तऊना मा अमरल्लाहु बिही अन युसला, और वो काट डालते हैं उन रिश्तेदारियों को जिनके मिलाने का, जिनके जोड़ने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। वयुफ्सिदूना फिल अर्ज़, और ज़मीन में वो क्या करते हैं, फसाद मचाते हैं। उलाइका हुमुल खासिरून, यही लोग खसारा पाने वाले हैं, यानी जो लोग ज़मीन में फसाद मचाते हैं वही खसारा पाने वाले हैं। अब इस आयत का माना मफ़हूम देखें, यहाँ पर अहद से क्या मुराद है, तो देखें यहाँ पर अहद से मुराद अक्सर मुफस्सिरीन ने वो अहद अलस्त लिया है, जिसका जिक्र सूरह आराफ में भी आने वाला है। इंशाल्लाह उसकी तफसील हम वहाँ पढ़ेंगे। यहाँ बस इतना समझ लें कि अल्लाह ताला ने इंसानों को पैदा करने से बहुत पहले आने वाली तमाम रूहों को जमा करके उनसे पूछा था कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूँ। सब ने अल्लाह ताला के परवरदिगार होने का इकरार करके ये अहद किया था कि वो अल्लाह ताला की इताअत करेंगे। फिर इस आयत में अहद को पुख्ता करने से मुराद क्या है, बज़ाहिर ये है कि हर दौर में अल्लाह ताला के रसूल आते रहे जो इस अहद को याद दिलाकर अल्लाह ताला के खालिक व मालिक होने पर दलाइल कायम करते रहे। तो अहद से मुराद आपको समझ आ गई होगी क्या है, अहद अलस्त है जो अल्लाह ताला ने सब रूहों से लिया था। अब इस अहद की एक और तशरीह भी मुमकिन है, वो क्या है, वो ये कि इससे मुराद वो अमली और खामोश अहद है जो हर इंसान पैदा होते ही अपने खालिक व मालिक से करता है। और ये कैसे, ऐसा ही है जैसे हर शख्स जो किसी मुल्क में पैदा होता है वो इस मुल्क का शहरी होने के नाते ये खामोश अहद करता है कि वो इस मुल्क के कवानीन का पाबंद होगा, ख्वाब उस ज़बान से इसने कुछ कहा हो या ना कहा हो, ठीक है। लेकिन इसका किसी मुल्क में पैदा होना ही इस अहद के कायम मकाम हो जाएगा। जैसे पाकिस्तान में कोई पैदा हुआ है तो वो पाकिस्तानी कहलाएगा और पाकिस्तान के कवानीन का पाबंद होगा। इसी तरह इस कायनात में जो शख्स भी पैदा होता है वो खुद बखुद इस अहद का पाबंद हो जाता है कि वो अपने पैदा करने वाले की हिदायत के मुताबिक जिंदगी बसर करेगा। अल्लाह ताला ने पैदा किया तो अल्लाह ताला की हिदायत के मुताबिक जिंदगी को गुजारना है। जैसे पाकिस्तान में रहने वाला पाकिस्तान के कवानीन को अपनाता है, इसी तरह से अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया तो उस गाड़ी को अल्लाह ताला ही बेहतर चला सकते हैं। लिहाजा इस अहद के लिए जुबान से कुछ कहने की जरूरत नहीं है। गालिबन इसी वजह से अगली आयत में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, तुम अल्लाह ताला के साथ कुफर का तर्ज अमल आखिर कैसे इख्तियार कर लेते हो, हालांकि तुम बेजान थे, उसी ने तुम्हें जिंदगी बख्शी। यानी अगर जरा गौर करो तो तन्हा ये बात कि किसी ने तुम्हें पैदा किया है, तुम्हारी तरफ से ये अहद व पैमान है कि तुम्हारे लिए इसकी नेमतों का एतराफ है और उसके बताए हुए तरीके पर चलना लाजमी होगा। यानी ये अहद हो गया है अल्लाह ताला के साथ कि अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है तो उसी की ही बात को मानना है, जो तरीके अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिए उन्हीं के मुताबिक चलना है। लिहाजा वरना ये कौन सी अकल और कौन सा इंसाफ है कि पैदा तो अल्लाह ताला करें और फरमाबरदारी उसके बजाय किसी और की जाए। यानी ये कोई इंसाफ है ही नहीं कि अल्लाह ने पैदा किया और फरमाबरदारी किसी और की करें।
لہٰذا اللہ تعالیٰ ہی کی فرمانبرداری کرنی چاہیے۔ پھر اس خاموش عہد کو مزید پختہ کرنے سے کیا مراد ہے؟ مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کے ذریعے متواتر تمہیں اس عہد کی یاد دہانی کراتا رہا ہے، اور ان پیغمبروں نے وہ مضبوط دلائل تمہارے سامنے پیش کیے ہیں جن سے یہ عہد مزید پختہ ہو گیا ہے کہ انسان کو ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ ہی کی اطاعت کرنی چاہیے۔ آگے کیا فرمایا؟ وَيَقْطَعُونَ مَا امر اللہ ان یوصل، اس سے مراد کیا ہے؟ رشتہ داروں کے وہ حقوق پامال کرنا ہے جنہیں صلہ رحمی کہا جاتا ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے ان کافروں کی 3 صفات بیان فرمائی ہیں، ایک یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ سے کیا ہوا عہد توڑتے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ رشتہ داروں کے حقوق کو پامال کرتے ہیں، اور تیسرے یہ کہ زمین میں فساد مچاتے ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز کیا تھی؟ اللہ تعالیٰ کے حقوق سے متعلق تھی، یعنی نہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں وہ عقیدہ رکھتے ہیں جو رکھنا چاہیے، اور نہ اس کی وہ عبادت کرتے ہیں جو ان پر فرض ہے۔ دوسری اور تیسری چیز کا تعلق حقوق العباد سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مختلف رشتوں کے جو حقوق مقرر فرمائے ہیں ان کی ٹھیک ادائیگی سے ہی ایک پاکیزہ معاشرہ وجود میں آتا ہے۔ اگر ان رشتوں کو کاٹ کر باپ بیٹے، بھائی شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے حقوق کو پامال کرنا شروع کر دیں تو وہ خاندانی نظام کیا ہو جائے گا؟ تباہ ہو کر رہ جائے گا، جس پر ایک صحت مند تمدن کی بنیاد قائم ہوتی ہے۔ لہٰذا اس کا لازمی نتیجہ زمین میں فساد کی صورت میں نکلتا ہے، ہر طرف لڑائی جھگڑا ہی پھیل جاتا ہے۔ اسی لیے قرآن کریم نے رشتوں کو کاٹنے اور زمین میں فساد مچانے کو سورہ محمد میں بھی ایک ساتھ ملا کر ذکر فرمایا، وَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ۔ یہاں پر بھی اسی کو ذکر کیا۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کے سبق کا خلاصہ کیا ہوا؟ ہم نے عہد کے بارے میں پڑھا کہ عہد سے کیا مراد ہے۔ تو اس عہد سے کون سا عہد مراد ہے؟ 2 باتیں ہم نے پڑھی، یا تو عہد الست مراد ہے یا وہ خاموش عہد جو ہر انسان پیدا ہوتے وقت اللہ تعالیٰ سے کر لیتا ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتی ہیں۔ آخر میں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے کی، اس کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔